मुल्की मईशत इस वक्त एक पेचीदा मरहले से गुजर रही है, जहां हुकूमत को बैक वक्त कई बड़े चैलेंजेस का सामना है। एक तरफ माली नज़्म-ओ-ज़ब्त, महंगाई पर काबू और ज़र मुबादला के ज़खायर को मुस्तहकम रखने की कोशिश जारी है, तो दूसरी जानिब मईशत के वो बुनियादी सुतून दबाव का शिकार दिखाई देते हैं जो पायदार तरक्की की ज़मानत समझे जाते हैं। इनमें सबसे नुमाया चैलेंज बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में मुसलसल कमी और मुल्की बरामदात की रफ्तार का सुस्त पड़ जाना है। ये दोनों अवामिल ना सिर्फ माशी नमू बल्कि रोज़गार, सनती सरगर्मियों और ज़र मुबादला के बहाव पर भी गहरे असरात मुरतब करते हैं। जैसा कि हालिया वजारत ख़जाना की इक़्तिसादी आउटलुक रिपोर्ट में इन चैलेंजेस की वाज़ेह पेश की गई है, जो बज़ाहिर माशी इस्तेहकाम और ज़मीनी हक़ाइक़ के दरमियान मौजूद खलीज को बेनकाब करती है। वजारत ख़जाना की इक़्तिसादी आउटलुक रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई से दिसंबर 2025 के दौरान मुल्क में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 43.3% की नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई है और इस अरसे में बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी का मजमूई हजम सिर्फ 81 करोड़ डॉलर्स रहा है, जो पिछले बरस के इसी दौरानिए के मुकाबले में तशवीशनाक हद तक कम है। गैर मुल्की सरमायाकारी किसी भी मईशत के लिए एतमाद का पैमाना समझी जाती है और इसमें इस कदर बड़ी कमी इस बात की अक्कासी करती है कि बैरूनी सरमायाकार पाकिस्तान की माशी समत, पॉलिसी तसलसल और मजमूई कारोबारी माहौल पर सवालात उठा रहे हैं। फिर इसी तरह रिपोर्ट में जो दीगर इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं उनका भी जिक्र किया गया है। इस सारे मामले पर बात करेंगे इस वक्त माहिर इक़्तिसादी अमूर डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब ने। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसकी बहुत बात होती है और फिर हुकूमत जो है हुकूमत क्रेडिट लेती है कि माशी मामलात बहुत बेहतर हो गए हैं, बड़ा कंड्यूसिव एनवायरनमेंट है, लेकिन एफडीआईज़ में जिस तरह से कमी देखी गई है और जिस शरह से कमी देखी गई है वो आउटलुक रिपोर्ट वाज़ेह कर रही है। क्या बुनियादी वजह क्या है सर? क्या बैरूनी सरमायाकार एतमाद क्यों नहीं कर पा रहा है? देखिए, जो हमारे रवायती सेक्टर है उसमें दो सबसे बड़ी कमजोरियां जो हैं वो एक तो बिजली का रेट है और दूसरी टैक्स की शरह। अगर कोई बैरूनी कंपनी पाकिस्तान में आके सरमायाकारी करती है तो यहाँ पे आप सोचिए कि बिजली की जो पर यूनिट रेट है वो कोई 21-22 सेंट पे चला जाता है। हमसाया ममालिक में उससे आधी टैरिफ है, उससे आधा टैरिफ है, उससे आधी कीमत पे बिजली मिल जाती है। अगर बिजली इतनी महंगी होगी तो फिर उससे जो बनाया जाएगा, जो प्रोड्यूस किया जाएगा, जो मैन्युफैक्चर किया जाएगा वो भी जाहिर बात है कंपैरेटिव नहीं होगा। दूसरा बड़ा इशू है टैक्स की शरह के हवाले। देखिए, टैक्स की शरह जो है वो पाकिस्तान में कॉर्पोरेट टैक्स की शरह जो है वो तकरीबन 50-55% तक चली जाती है। अब शायद ही दुनिया में कोई ऐसा मुल्क हो जहाँ पे कॉर्पोरेट टैक्स की शरह जो है वो पाकिस्तान की बराबरी करती हो या इस हद तक वो हो जाती। तो अब अगर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर है वो सोच रहा है कि पाकिस्तान में कंपनी रजिस्टर करवाई जाए, $100 कमाएंगे तो $55 जो है वो हुकूमत के खजाने में जमा करवाना पड़ेगा। अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग की कोई इंडस्ट्री लगाई जाती है तो फिर बिजली की कीमत डबल देनी पड़ती है। तो रिवायती सेक्टर के अंदर तो मुझे लगता है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना बड़ा मुश्किल होगा, लेकिन कुछ सेक्टर स्पेसिफिक इन्वेस्टमेंट जो है जो मखसूस सेक्टर्स के अंदर मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में आ रही है और शायद फ्यूचर में उसका जो मैग्नीट्यूड है मजीद बढ़ जाए। वो है खासतौर पे कॉपर का सेक्टर है, वो रेयर अर्थ एलिमेंट का सेक्टर लगता है फ्यूचर में उसके अंदर बड़ा पोटेंशियल नजर आता है। उसकी वजूहात कुछ ऐसे हैं कि 2030 में पूरा यूरोप जो है वो जीरो एमिशन पे जा रहा है, जिसका मतलब ये है कि सोलर पैनल ज्यादा बनेंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल ज्यादा बनेंगे और इन सब के बैकबोन जो है वो तांबा है, वो कॉपर है और कॉपर के बेतहाशा ज़खायर जो है वो पाकिस्तान में मौजूद है। तो पाकिस्तान में वसाइल बेतहाशा हैं और नजर ये भी आता है कि पाकिस्तान के बॉर्डर्स के बाहर उनको खरीदने वाले भी बेतहाशा हैं, लेकिन वो जो फंड्स हैं, जो डॉलर्स हैं, जो एक्चुअल डॉलर्स हैं वो पाकिस्तान की तरफ बहते हुए नजर नहीं आते, जिसके ऊपर आप भी सवाल उठा रहे हैं कि वजह क्या है कि वसाइल भी मौजूद है और वसाइल को खरीदने वाले भी मौजूद हैं, तो फिर डॉलर क्यों नहीं पाकिस्तान की तरफ बहता? एक तो मुझे वजह उसमें नजर ये आती है कि जो हमारा अदालती निज़ाम है उससे जो इन्वेस्टर है वो बड़ा घबराता है कि उसमें कोई प्रिडिक्टेबिलिटी का एलिमेंट नहीं है, वो अचानक कोई फैसले दे देते हैं
اس میں کوئی یقینی فضا جو ہے بزنس کے یعنی ایک انسرٹنٹی ہے جو فورن انویسٹر کو دور رکھے ہوئے. دوسری بات جو آپ نے ٹیکسز کی تو اس کا تو ایک سیدھا سا جواب سرکار کے پاس بھی ہے کہ ہم آئی ایم ایف پروگرام میں, اور آئی ایم ایف کی کچھ کنڈیشنز بھی ہیں, جیسے آپ نے دیکھا ریسنٹلی بھی سپر ٹیکس کے معاملہ تھا, اور وہ بھی عدالت میں بھی گیا اور پھر اس کو برقرار رکھا گیا. آئی ایم ایف کی کچھ کرائٹیریاز ہے, کنڈیشنز ہے جس کی بنیاد پہ ہمیں ٹیکس اور پھر ریونیو شارٹ فال کو پورا کرنے کے لیے بھی یہ اقدامات کرنے پڑتے ہیں. تو پھر اس کا کیا توڑ ہو سکتا ہے سر؟ دیکھیے, ہماری کنپٹی پہ کوئی بندوق نہیں رکھتا, ہمیں زبردستی کوئی آئی ایم ایف کے پاس نہیں لے کے جاتا. آئی ایم ایف پچھلے 80 سال سے موجود ہے اور اس کے پاس کوئی ایک سنگل بھی سکسیس سٹوری نہیں. آئی ایم ایف اپنے چارٹر میں بھی یہ نہیں لکھتی ہے کہ اس کی کوئی ذمہ داری ہے کہ جو ملک اس کے پروگرام میں جائے گا اس کی معیشت کو درست کرنا. آئی ایم ایف کے چارٹر میں نہیں لکھا. یہ ذمہ داریاں جو ہیں یہ ہماری اپنی سیاسی قیادت کی ہیں, ہماری اپنی معاشی قیادت کی ہیں کہ انہوں نے کون سی معاشی پالیسی اختیار کرنی ہے, انہوں نے ٹیکس کیسے اکٹھا کرنا ہے, انہوں نے اپنے حکومتی اخراجات میں کمی کس طرح لانی ہے, اور انہوں نے بجٹ کے اندر جو ہے وہ بیلنس کس طرح پیدا کرنا ہے. یہ آئی ایم ایف کے اوپر یہ ذمہ داری ڈال دینا یا آئی ایم ایف کو اس کا جواز قرار دے دینا, میں سمجھتا ہوں کہ اپنی ذمہ داریوں سے آپ چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بٹ ڈاکٹر صاحب, اف وی وانٹ ٹو اسٹے ان دی آئی ایم ایف پروگرام, اور لگتا بھی ہے کہ اب نیکسٹ آئی ایم ایف پروگرام کے لیے بھی اپروچ کر رہے ہوں گے, تو اس کے لیے تو اور پھر ان کا ریویو بھی آ رہا ہے, تو یہ چیزیں تو کرنا مجبوری نہیں ہے ہماری؟ دیکھیے, کیا آئی ایم ایف ہمیں کہتا ہے کہ آپ بجلی کے شعبے کے اندر 2,500 ارب روپے کا ایک سرکولر ڈیٹ کھڑا کر دیں؟ کیا آئی ایم ایف ہمیں یہ کہتا ہے کہ آپ 110 ریاستی ادارے چلائیں اور ان کے اندر کوئی 11,000 ارب کے قرضہ جات اکٹھے کر دیں؟ یہ کیا آئی ایم ایف ہمیں یہ کہتا ہے کہ آپ گیس کے سیکٹر میں کوئی 2-2,500 ارب کا ایک اور سرکولر ڈیٹ اس کے اندر اکٹھا کر دیں؟ تو یہ حکومت کے اپنے فیصلے ہیں, یہ حکومت کی اپنی مجبوریاں ہیں, حکومت کی اپنی نالائکیاں ہیں, حکومت کی اپنی انیفیشنسیز ہیں. اس میں آئی ایم ایف کو ان انیفیشنسیز کا جواب نہیں دینا. یہ جواب سازی اور جواب دے جو ہیں وہ ہماری اپنی معاشی قیادت اور ہماری اپنی سیاسی قیادت. آپ درست فرما رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, اگر یہ تمام تر نالائکیاں اور نااہلیاں نہ ہوں تو پھر تو شاید آئی ایم ایف پروگرام میں جانا بھی نہ پڑے. تو ابھی جو سچویشن آپ کو نظر آ رہی ہے سر, اس کے مطابق ظاہر ہے ہمارا جو ریونیو بیس ہے یا سورس ہے وہ پرائمریلی ٹیکسز ہی ہیں, اس پہ کوئی ہم گروتھ بیسڈ تو اکانومی اس وقت نظر نہیں آتی. اور پھر آؤٹ لک رپورٹ کے اندر بھی یہی دیکھنے میں آ رہا ہے, ایکسپورٹس کو لے کے بھی کوئی خاطر خواہ کوئی اضافہ یا اقدامات نہیں ہو سکے. اور پھر انٹرسٹنگلی وزیر خزانہ خود کہہ رہے ہیں, گورنر اسٹیٹ بینک نے بھی کہا کہ, اور یہ اکنالجمنٹ ہے کہ کمپنیز ملک سے جا رہی ہیں یا سرمایہ کاروں کا, بیرونی سرمایہ کاروں کا اعتماد اس طریقے سے نہیں ہے. تو کیا ہم یہ سٹیٹمنٹس ری ایٹریٹ کر کے کوئی ایسی فضا پیدا کرنا چاہتے ہیں, خود سے اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں, اور اس سے ہم کچھ کیپٹلائز کرنا چاہتے ہیں, اچیو کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے, اس کا جواب تو میرے پاس نہیں ہے کہ ان کے دل پہ کیا چھپا ہے یا ان کے ذہنوں میں کیا بس رہا ہے. معاملہ ایسا ہے کہ یہ جو پرابلمس ہیں تو ہم پچھلے 25-30 سال سے ڈسکس کر رہے ہیں, ہم سب کے علم میں ہے کہ پرابلمس کیا ہیں. میرا کنسرن یہ ہوتا ہے کہ کیا کوئی حکومت کے اندر ایسا ادارہ ہے, کیا ایسی شخصیات ہیں جو ان پرابلمس کو سامنے رکھتی ہیں اور ان کے سولوشنز, ان کے حل ڈھونڈتی ہیں. پرابلم ایگزسٹ کرتے ہیں, ان کے حل بھی ایگزسٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب سے گفتگو آپ نے سنی.